आज़म आले नबी औलाद अली जनाब सैयद कमरान हुसैन शाह साहब उन्होंने को ऐसा दादा रसूल आमीन और अपने ख्यालात का इजहार करें कारी में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। सारे भिराओं को मेरी तरफ से सलाम की गया। सब तो पहले मैं फार नवाज़दा कि जितने भी प्रोग्राम ऑर्गेनाइजर इन पप्पू मस्कीन जेरे भी उन्होंने बेहद मशहूर हैं जो साकू आज इस इवेंट ते ना दावत की मदू कीता ने अल्लाह पाक इन्हें खुश रखे ते आबाद रखे। दोस्तों सकाफत कैं भी कौम दी होवे सारी इस तहसील काटपुर के मुख्तलिफ कौमां आबाद हैं मरवाते सराकी है पश्तून जेरे भी हैं वजीर मसूद जितनी कौम आबाद हैं सारिया कौमों को अपनी सकाफत डे मनावना चाहिए। अपनी सकाफत डे की मनावना चाहिए। क्यों मनावना चाहिए? हमेशा वो कौमां पिछा लगियां वैनियां जेरी अपनी सकाफत को भुल वैनियां। आज बड़ी खुशी महसूस थी है क्योंकि स्पेशली नौजवानों के विच मैं लिखी है शायद लिखी अपनी सकाफत वाली नौजवान तबका जितना ये जितने यंग जनरेशन है अगर उन्होंने विच ये सकाफत वाला शऊर हो सी तो इंशाअल्लाह सारी सकाफत आने वाले दीवारों के सराकी सकाफत जी वो अरूज पे हो सी। हमेशा मैं पहले गाल की थी ਜਿਹੜੀਆਂ कौम अपनी सकाफत को भूल गई सारी जितनी इतना कौम आबाद है स्पेशली सराकी कौम सारी बड़ी मिठी कौम है मिठी बोली है सारे इलाके के लोग सारे वसेब के लोग बड़े मिठे लोग हैं। सराकी वाला वास्ते मशहूर है पंजाब भी लगे हुए जो पंजाब के लोग आते भाई सराकी जबान बड़ी मिठी है इस कोई शक को नहीं सारी बड़ी मिठी जबान है प्यार के मोहब्बत वंडण वाले लोग हैं असा जितने भी सराकी के लोग हैं। अगर असा अपनी सकाफत को भूल वैसे तो बइया कौमां दी सकाफत सारे उत्ते हावी थी वैसे मसलन अंग्रेज की सकाफत हिंदुओं की सकाफत सारे ते हावी थी वैसे जेले बिना कौमां दी सकाफत सारे ते हावी थी वैसे वो कौम हमेशा तनज़ली का शिकार थी वेंदे जिन्हां ते जेहड़ियां कौमां ते बिना कौमां की सकाफत हावी थी। आखिर ते मैं अपनी बेहद मशहूर हाँ फार नवाज का दोस्त मौजूद इन जिन्हां ये प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया है जिंदगी पहली दफा पहला चांस है जो फारपुर के सराकी सकाफत का एक प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया है। सारा सराकी की एक मशहूर गेम है ऊँट वाली लद ऊँट भी मौजूद है इतना बड़ा मजा आ गया था देख के ठीक है शायद कमी हो सराकी झूमर तुसा मारो अच्छा बड़ा मजा आ रहा इन्हां अल्फाज में मैं बाकी सारे दोस्त अहबाब का बेहद मशहूर हाँ स्पेशली नौजवानों को मैं आखना चाहता कि अपनी सकाफत को नहीं भूलना। आखिर से मैं बाकी बेहद मशहूर हाँ सारे दोस्त अहबाब का स्पेशली प्रोग्राम ऑर्गेनाइज आज 6 मार्च सराकी सकाफत डी ते ये सकाफत जरा डी है सारा फिलहाल तो नीले रंग नाल जुड़ा है नीले अजरक नाल जुड़ा है उनकी वजह है कि सारा जरा सिंधु है इनका भी पुराना नाम नीलाब है ते इत्था नील की फसल भी होंदी है ते इनके अलावा नील सारे अपनी जी सराकी है उन्हें मुख्तलिफ तरीके लफ्ज़ को वरता गया है। तो पुराने ज़माने के जल्द नील की फसल आई तो इतना नीलिया टाइलां भी बढ़िया होंदियां हैं ये नीले लाचे भी बढ़ते होंगे नीले कुर्ते भी बढ़ते होंगे यानी और बैरूनी आदे जो भाई जल्द देर इसमाइल खान के बीच में आन के इतना ये जी देर इसमाइल खान वाली बने अफगानिस्तान में जल्द इतना अलग है तो वो अगर यार लोगों को मैं डिठे तो सारे अजरक दे पहनावे पास अजरक का माना थी नीला अरबी के बीच तो वो अजरक लफ्ज़ जो है अगू तो बन के अजरक बन गए तो वो नीले पहनावे उमें ख़त्म थे जिमें जिमें नील की फसल मुकती रही तो वो भला वो जो पुराने सारे गाली हैं उनको पूरी सारी कोशिश है जो अस अपनी तहजीब न जुड़ वजूँ जी सारी तहजीब को अस थोड़े त्रुटे खड़ोते हैं तो अज ये जरा सारी जुड़त दली है तहजीब के वला जुड़त दली है असा चाहते हैं कि सारे जो बच्चे ही उन्होंने वला अपने धरती के सूए थी वे अपनी जबान के सूए थी वे
وہ لوگ جن وچ ہولے ہولے وہ اپنی زبان دے اساں کچھ بھئی انفیریارٹی کمپلیکس یا کچھ ساتھ دے وے احساس کمتری دا شکار ہیں وہ لوگوں کو اصل چاہتے ہیں کہ انہیں چھوٹے چھوٹے فنکشن کر کے یہ چھوٹے چھوٹے نہاڑے ٹھا کے انہوں کو احساس احساس کمتری چ کڈوں تہاڈی زبان تہاڈی ثقافت تہاڈی تہذیب ای دھرتی دی سب کو سونی تے سب کو عظیم شے ای کو نہ چھوڑو سائیں ماڈرنزم اتے میڈیا دی دھال لتاڑی اپنی سنجان بہت ضروری ہے اور اج دا میڈیا پوری دنیا دے وچ ساری اجرک دین دکھیندا پے ساری ثقافت دکھیندا پے ان دے پچھوں ساری ہزاراں وریاں دی جڑی تاریخ ہے وہ دکھیندا پے تے میں آخر تے یہ آکھساں کہ خاص کر دیر اسماعیل خان تے ان دی وسوں دے جڑے دوست ہیں وہ ایم اے سرائکی دے وچ زیادہ کو زیادہ داخلے گھنن اور مستقبل قریب دے وچ سرائکی ڈپارٹمنٹ انشاءاللہ گورنمنٹ یونیورسٹی دے وچ کھلانا لے اور وہ ان ڈپارٹمنٹ کو کامیاب کریں تے سارے کے پی کے گورنمنٹ دیر اسماعیل خان تے ٹانگ دے وچ کچی کو لا کے تے 12ویں تک سرائکی کو لازمی قرار دیتے بطور نصاب سرائکی مضمون لازمی ہے تے ان قریب ہی بہت زیادہ ایس ایس دیاں تے مختلف کیڈرز دیاں سرائکی پڑھاؤن واسطے پوسٹاں نکسن تے زیادہ کو زیادہ نوجوان ایم اے سرائکی داخلے کریں یہ سرائکی ثقافت دیں یا اجرک دیں یہ انشے دی علامت ہے کہ اساں سرائکی لوگ ہک ہیں اسے ایک بڑے جڑے ہوئے ہیں اج دا اکٹھ انشے کو ثابت کرنا پہ کہ اساں جاگدے لوگ ہیں اساں ستے ہوئے لوگ نہیں اساں کو اپنے حقوق دا اپنی تاریخ دا اپنے جغرافیہ دا اپنی ثقافت دا احساس ہے کہ ایسا انشاءاللہ یہ جی سرائکی زبان ہے یہ انشاءاللہ جیندی راسی تو یہ جڑے زبانہ ہی انہاں دے صرف میں عرض یہ کرے ساں اپنے سنگیاں کو کہ اپنی زبان کو نہ چھوڑو جتنے تک تسا زبان کو نہ چھوڑے سو تسا جیندے راسو تو ایسا کچھ چاہیے ہے کہ ایسا ہی زبان کو جیندہ رکھوں مختلف طریقے نال بالا نال لا کے کتابوں کے ذریعے انشاءاللہ ہن اگوے تعلیم دے وچ بھی آون والی ہے تو یہ جڑا سرائکی اجرک دی دیوار ہے یہ اج سارا ایک قسم دا قومی دیوار ہے تے اگو تے یہ دیوار جڑے مزید ایک ودھارا تھی سی تے زیادہ لوگ اساں شرکت کرے سن حصہ گن سن جیسا ان مختلف بے بھی پروگرام کرے سوں مختلف قسم دے تو انشاءاللہ جو رہے سارا جو مقصد ہے سرائکی والا انشاءاللہ وہ حل ٹھیک ہے راسی اصل بہت امید ہے بہت مہربانی